अस्सलाम वालेकुम। प्रिपरेशन विद अतिज़ई। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि PMLN कोर्स में आपका इंटेलिजेंस टेस्ट, फ़िज़िकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट, ये सब क्लियर करने के बाद आपको इनिशियल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। आजकल जितने भी टेस्ट PMLN कोर्स के हो रहे हैं, आप लोगों ने सुना भी होगा, इनिशियल इंटरव्यू में ज़्यादातर लड़के जो हैं वो रह जाते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजूहात जो हैं इंशाल्लाह हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। आप लोगों ने अभी से अपने इंटेलिजेंस फ़िज़िकल टेस्ट के साथ साथ इंटरव्यू की भी तैयारी करनी है, क्योंकि आपके पास बाद में टाइम इतना नहीं होगा। आपको एक हफ़्ता या 3 दिन या 4 दिन या आपको नेक्स्ट डे भी बुलाया जा सकता है। ये एक जनरल इंटरव्यू होता है। इसमें एक कैंडिडेट में कौन कौन सी चीज़ें देखी जाती हैं, कौन कौन सी चीज़ें एक 70-60 लड़कों में देखी जाती हैं, और उनमें जो 10 या 20 या 35 सेलेक्ट होते हैं तो वो किन बेसिस पे होते हैं, किस तरह होते हैं, और वो कौन सी चीज़ होती है जो आपको रिकमेंडेशन सर्कल या नॉट रिकमेंडेशन सर्कल में लेके जाती है। जैसा कि आपको पहले बता चुका हूँ कि हम अपने दोस्तों के एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर करेंगे, जिन्होंने इनिशियल इंटरव्यू किस तरह क्लियर किया, फिर आगे वो किस तरह गए, किन किन चीज़ों पे उन्होंने फोकस किया, कौन कौन से तरीके से उन्होंने अपने इंटरव्यूज़ क्लियर किए। तो इसके लिए आपके साथ में एक दोस्त का इंटरव्यू शेयर करूंगा, मिस्टर जीशान। फैसलाबाद सेंटर में उन्होंने इंटरव्यू दिया था। आप ये सुन लें, फिर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, मेरा आर्मी का इनिशियल इंटरव्यू इस तरह हुआ था कि मैं जो है ना पहले एयरफोर्स का दे चुका था, तो मेरा उसके बाद आर्मी का था। तो ये जो मैं असल में दरअसल मेरा इंटरव्यू रात को तकरीबन 11:30 के करीब हुआ था, ये जो आर्मी का इनिशियल इंटरव्यू था। तो मैं सेकंड लास्ट था और इसके बाद लास्ट था, और उन्होंने हमें बताया था कि आपने इस डोर से एंटर होना है, एक साइड से एंटर होना है और दूसरी साइड से आउट हो जाना है, ठीक है। तो बैग मेरा इसी साइड पे पड़ा हुआ था। तो मैं एंटर हुआ, मैंने बोला मैं कम इन सर, उन्होंने कहा यस प्लीज़, और उसके बाद उसने मुझे बैठने का कह दिया, मैं बैठ गया। तो उन्होंने कहा कि वेयर वर यू इन द मॉर्निंग। 3 बंदे बैठे हुए थे, ठीक है, और राइट वाला मेजर था, और तीनों जो है वो आर्मी के यूनिफॉर्म में थे। एक एक सेंटर बिल्कुल मेरे सामने बैठे थे, एक राइट साइड पे बैठे थे। राइट साइड वाले ने रजिस्टर पकड़ा हुआ था, ठीक है, और वो आई थिंक साइकोलॉजिस्ट थे या जो भी थे, वो उनके पास रजिस्टर था। जो लेफ़्ट साइड पे था उनके पास कुछ भी नहीं था। फ्रंट वाला जो है वो मुझसे शुरू में उन्होंने कन्वर्सेशन स्टार्ट की। जब उन्होंने बात स्टार्ट इस तरह की कि वेयर वर यू इन द मॉर्निंग, असल में ये था कि मेरा जो है पहले था नाम ना, तो मैं उस टाइम मेरा यूनिवर्सिटी में पेपर था इस्लामियात का, तो मैं दे के लेट पहुंचा, इस वजह से मेरी बारी एंड पे आई। तो उसने मुझसे इसलिए पूछा कि तुम सुबह किधर थे। तो मैंने उसको बताया कि सर आई वाज अटेम्प्टिंग पेपर ऑफ इस्लामिक एजुकेशन एज आई एम डूइंग मैकेनिकल इंजीनियरिंग। कहता ठीक है। उसके बाद इंटरव्यू सारा इंग्लिश में था, ठीक है, और आफ्टर दैट उसने मुझसे पूछा कि यार ये मुझे असल में काफ़ी टाइम हो गया इसका। उसके बाद उसने मुझसे पूछा कि वाई वर यू नॉट रिकमेंडेड लास्ट टाइम। तो मैंने रीज़न बताई कि सर ड्यू टू बैड परफॉर्मेंस आई थिंक। फिर कहता है इन विच। मैंने कहा सर इन GTO टास्क, इन साइकोलॉजिस्ट टास्क एंड ऑल दीज। तो उसने मुझसे पूछा, जो मेजर इधर बैठा था, उसने पूछा कि ओके देन टेल मी व्हेन वर योर लास्ट ISSP। तो मैंने उसको डेट बताई, इट वाज फ्रॉम 16 टू 20 दिसंबर 2018 आई थिंक उस टाइम थी। तो वो मैंने उसको डेट बताई। उसके बाद बस यही उसने बेसिक क्वेश्चंस किए मेरे से, कोई उसने क्वेश्चन नहीं किया उससे रिलेटेड, बिकॉज वो चेक कर रहा था कॉन्फिडेंस, और वो देख रहा था कि बंदा जो है वो किस हिसाब से जवाब दे रहा है। और बस मेरा यही क्वेश्चंस हुए थे। हाँ, अगर आप एयरफोर्स का पूछते हो, जो इनिशियल एयरफोर्स का था, क्योंकि मेरा पहला वही बनता था, जब एक बार बंदा दे के आ जाता है ना, फिर दूसरा इनिशियल उसका इतना ख़ास नहीं होता, क्योंकि बाकियों से इनिशियल में वो पूछ भी रहा था, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछ रहा था, इसका कैपिटल क्या है, इसका कैपिटल क्या है, किसी से मैथ के क्वेश्चन पूछ रहा था। तो मेरे से उसने कोई नहीं पूछे थे। मेरे से जो था ना इनिशियल एयरफोर्स का, उसमें उसने पूछे थे, क्योंकि वो मेरा पहला था। तो उसने सबसे पहले मुझे कहा कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। मैंने सारा इंट्रोड्यूस उसने मुझे कहा इंट्रोड्यूस योर सेल्फ। मैंने इंग्लिश में सारा इंट्रोड्यूस कराया। इंट्रोडक्शन का ये तरीका रखा था कि
سب سے پہلے جو ہے میں نے اپنا نام بتایا، پھر میں نے نا اپنی کوالیفیکیشن بتانا شروع کی، اور کوالیفیکیشن کے بعد میں نے اپنے والدین کا بتایا، اپنے بہن بھائیوں کا بتایا۔ تو اس نے جب میں نے اپنے والد کا بتایا تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کس محکمے میں کام کرتے ہیں اور اس محکمے کا ایبریویشن کیا ہے نا۔ تو دین آئی ٹولڈ کہ یہ بنتا ہے اس سے۔ تو کہتا ہے ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اس نے مجھ سے یہ بھی پوچھا کہ نا ایئر فورس میں آنا کیوں چاہتے ہو؟ تو موسٹ ریکمینڈڈ آنسر جو ہوتے ہیں وہ آپ کے اپنے ہوتے ہیں، جو آپ کی ریزن ہوتی ہے جانے کی، تو وہی آپ دیا کریں۔ اچھا خیر، یہ اس نے مجھ سے پوچھا، پھر اس کے بعد بس اس میں جو ہے اس نے میں سے اس نے بھی کوئی خاص کوشچنز نہیں کیے تھے جنرل نالج کے۔ میرے جب بھی انیشیل انٹرویوز جو تھے نا وہ ایسے ہی تھے، مطلب سمپل کوشچنز تھے، اور کوئی اکیڈیمک کوشچن نہیں آیا تھا اس کے اندر۔ بس اس نے پوچھا تھا کہ آپ کا ٹیسٹ کیسا ہوا تھا۔ میں نے کہا سر بہت اچھا ہوا تھا، آئی تھنک مجھے تو پورے مارکس ملے ہوں گے۔ تو بس اس طرح کر کے انیشیل انٹرویو دونوں ہوئے تھے، دونوں کلیئر ہو گئے تھے پہلی بار۔ یہ سارا سین ہے بھائی۔ اچھا، اس میں نا میں ایک بات مس کر گیا کہ جو انہوں نے ہمیں کہا تھا نا اس ڈور سے انٹر ہونا ہے اور اس ڈور سے جانا ہے، تو جب اس نے مجھ سے میجر نے لاسٹ ڈیٹ پوچھی نا کہ آئی ایس ایس پی کی کب تھی، دین کہتا ہے اوکے تھینک یو۔ میرا انٹرویو انیشیل بہت شارٹ تھا کہ میں اتنا ایکسپیکٹ نہیں کرتا۔ میں بھی کہہ رہا تھا کہ ابھی انہوں نے تھوڑا بایو ڈاٹا لیا اور اس کے بعد جائیے مجھ سے کوشچن کریں گے۔ تو اس نے سائیکالوجسٹ کی طرف دیکھا، اس نے کہا ٹھیک ہے۔ سائیکالوجسٹ نے جب کہا ٹھیک، تو سینٹر والے نے مجھے کہہ دیا ٹھیک ہے جائیں آپ۔ میں جس دروازے سے انٹر ہوا تھا میں اسی دروازے سے باہر نکلنے لگا تھا، تو مجھے تینوں نے کہا بیٹے اس طرف سے جانا ہے۔ میں نے کہا اوکے سر سوری۔ تو آئی جسٹ فار گاٹ، میں نے یہ بولا اور میں دوسرے دروازے سے نکل کے چلا گیا۔ مجھے لگا کہ یہ چیز نیگیٹو جائے گی، پر کیا وہ ہو گیا کلیئر اس نے، میں حالانکہ واپس اسی دروازے کی طرف اٹھ کے آ رہا تھا۔ دوستو، آپ لوگوں نے مسٹر ذیشان کا انٹرویو سنا، انہوں نے کس طرح پی ایم ایل کورس 144 میں اپنا انیشیل انٹرویو دیا تھا، انہیں کس طرح کے کوسچنز کیے گئے ان سے، انہوں نے کیا کیا فیس کیا وہاں پہ، انہوں نے خود آپ سے شیئر کیا۔ اس طرح کے بہت سے دوست ہیں جو کہ پی ایم ایل کورس میں انہوں نے اپلائی کیا تھا، کچھ ریکمینڈڈ ہیں، آفیسرز ہیں آج کل آن ڈیوٹی ہیں، کچھ ایسے ہیں جو کہ آپ کے ناٹ ریکمینڈ ہو چکے ہیں اور اپنے فیلڈ میں اپنے ملک کی خدمت کر رہے ہیں۔ لیکن وہ دوست جن کو کبھی ایکسپیرینس نہیں ہوا، ان کا فرسٹ ٹائم ہے پی ایم ایل کورس میں اپلائی کر رہے ہیں، انہیں کچھ بھی نہیں پتہ، تو اس حوالے سے ان کی زبانی ان کے ایکسپیرینسز آپ تک پہنچاؤں گا، اور آپ لوگوں نے وہ سننے ہیں، اس کو غور سے سننا ہے، آپ نے سمجھنا ہے کہ ان سے یہ کویسچن کیسا کیا گیا، انہوں نے کیا آنسر دیا۔ بس یہ بات یاد رکھیں، اللہ کا نام لیں، خود پہ بھروسہ رکھیں، تیاری کر کے جائیں، کانفیڈنس کے ساتھ جائیں، اور سب سے بڑی بات، سب سے اہم بات جو ہے، آپ لوگوں نے ہمت نہیں ہارنی، ہارڈ ورک کرنا ہے اور اپنا بیسٹ پرفارم کرنا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو کا ویٹ کیجیے گا۔